बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर से मुख्तलिफ और अहम तरीन ख़बरों के साथ। नाज़रीन, हुकूमत के गुब्बारे से हवा निकल गई। इस्लामाबाद की गुलाम गर्दिशों में ये बात आम हो रही है, हुकूमत आज गई कल गई, जिसकी एक ज़िंदा मिसाल हुकूमत की बुकलाहट है। चंद दिनों में कभी कहते हैं PTI पर बैन लगानी है, जो मुल्क की 80% मकबूल तरीन जमात है। 80 साल औरत में, बुजुर्ग में, नौजवान में, 18 साल, 40 साल खतून में, मर्द में, उस पर पाबंदी लगानी है। फिर कहते हैं इलेक्शन कमीशन का फैसला नहीं कराना। दूसरी तरफ जज डट गए कि फैसले पर इम्प्लीमेंट तो करना होगा। ये भी कहा जा रहा है कि बाज गश्त सुनाई दे रही है कि अगले महीने में दमादम मस्त कलंदर होगा और इसका फ़ायदा सिर्फ और सिर्फ PTI को जाएगा, क्योंकि उनके पास लूज़ करने के लिए ऑलरेडी कुछ नहीं है। उनका मैंडेट 8 फरवरी 2024 को मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और MQ को चोरी करके दिया गया। उनका लीडर 11 माह से गिरफ्तार है। उनके 95% लीडरों पर हज़ारों मुकदमात है, जेलों में है, या उन्हें बुनियादी हकूक़ से महरूम किया गया है। एक सूबे में हुकूमत होने के बावजूद भी उन्हें मजबूर किया जा रहा है। दूसरी तरफ हुकूमत की कश्ती में रोज़ बरोज़ सुराख होते जा रहे हैं। हुकूमत के बहुत से लीडरों ने, पुराने मुस्लिम लीग नून ने कहा, ये क्या तर्ज सियासत है कि एक तो इलेक्शन हारो, फिर भी चोरी करके मैंडेट ले लो और फिर एक बड़ी जमात पर पाबंदी लगाओ। कहा जा रहा है कि मुस्लिम लीग की कश्ती जो डूबने वाली है, कई लोग इससे छलांग लगाकर बाहर आ सकते हैं। दूसरी तरफ मरियम नवाज का गुज़श्ता रोज़ आने वाला बयान, जिसमें अहम अदारों को धमकियाँ दी गई, उनकी बुकलाहट बता रही है कि खंडरात बता रहे हैं। खंडरात समझते हैं नाज़रीन आप? खंडर बंजर ज़मीन जिसमें तूफ़ान आया हो, सैलाब आया हो, कोई चीज़ अपनी जगह पे ना हो, खंडरात बना रहे हैं। हमारा तारीशान थी। ज़ियाउल हक ने जो इमारत बनाई 1981 से और 85 में गैर जमाती इलेक्शन, वो अब हुकूमत, वो लोग अब अवाम की नफ़रत का शिकार हैं। और दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन ने हुकूमत के कहने पर के बावजूद कि इसको टाल मटोल किया जाए, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर सीटें ना दी जाएं, और उन्होंने अपने लगड़ बड़गड़ चमचे करचों से भी कराया। इलेक्शन कमीशन ने ऐलान कर दिया कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर मनोअन जो तरीके इंसाफ से वाबस्ता हैं, उन्हें मखसूस नशिस्तें दी जाएंगी, जिस पर तरीके इंसाफ के उनके नाम भी जमा करा दिए। बाकी तरीके इंसाफ के 100% अरकान असम्बली ने तरीके इंसाफ से वाबस्ता हल्फिया बयान दे दिया, जिसको बड़ी कोशिश की गई। किसी का बेटा अगवा किया गया, किसी को खुद गायब किया गया, लेकिन जुल्म और जबर 2-2.25 साल से बर्दाश्त करने वाली PTI ने हुकूमत के हर हरबा नाकाम बना दिया, और तमाम के तमाम अरकान असम्बली ने पीपल्स पार्टी से वाबस्ता ओथनामा दे दिया। अब इलेक्शन कमीशन ने महसूस रिश्तों के लिए सुप्रीम कोर्ट पर फैसले का मनोअन ऐलान कर दिया है। वो जानते हैं कि अब ये 2022 नहीं रहा, 23 नहीं रहा कि उमर अताब बंदयाल फैसला दे और ये 90 दिन में इलेक्शन ना कराए और 190 दिन ले जाए। अब उन्हें पता है कि जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस बनने वाले हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर चीफ जस्टिस बनने वाले हैं, और 8/5 का फैसला आया है। अगर ना किया गया तो वज़ीर आज़म को तौहीन अदालत में इलेक्शन कमीशन, वो सिलेक्शन कमीशन, वो माफ़ी चाहता हूँ, सिलेक्शन कमीशन ने, यार ये जो राजा साहब सुना बाहर जा रहे हैं, या जो भी है ये इलेक्शन कमीशन, ये बैरून मुल्क जा रहे हैं। हालांकि अब से कुछ अरसा कबल एक अहम तरीन शख्सियत ने 4 कनाल का फेज़ 6 में तकरीबन 48 करोड़ का प्लाट लिया है। एग्जैक्ट अमाउंट आगे पीछे हो सकती है, मैंने ये नहीं कहा कि ये फलां बंदे ने लिया है, इसकी इन्वेस्टिगेशन तो आप खुद करें। दूसरी तरफ तरीके इंसाफ रोज़ रोज़ पर एतमाद बढ़ता जा रहा है। एक तरफ इमरान खान के केस ख़त्म होते जा रहे हैं, चाहे वो साइफर हो, चाहे वो तोशाखाना हो, इद्दत केस हो, या 16/9 मई हो, और दूसरी तरफ उन्हें महसूस नशिस्तें भी मिलती जा रही हैं। और हुकूमत की आपस में इख्तलाफात भी मरियम नवाज़ के बयान को, जज्बाती तकरीर को
بعض سینئر سیاستدان غیر جانبدار سیاستدان مسلم لیگ کے لیے خطرے کی گھنٹی سمجھتے ہیں۔ یہ وہی خطرے کی گھنٹی ہے جب 1998 میں جب نون لیگ نے سمجھا کہ عدالت ان کے خلاف ہے تو انہوں نے سپریم کورٹ پر حملہ کر دیا، لیکن 1998 اور 2024 میں بہت فرق آ چکا ہے۔ عمران خان بانی پی ٹی اے نے کم سے کم عوام کو اتنا شعور کر دیا ہے اور وکلا بھی میدان جنگ میں آ گئے ہیں کہ ڈاک جج کی ڈرامے بازی نہیں چلے گی، ماورا آئین کسی کو کام نہیں کرنے دیا جائے گا، جمہوریت کو ریموٹ کنٹرول سے چلانے کی روایات کو اب دفن کرنا ہوگا اور پولیٹیشین اس پہ آ رہے ہیں۔ اسی لیے پاکستان تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان کا 4 روز بعد پھر رابطہ ہوا اور دونوں نے کمیٹیاں تشکیل دے دی ہیں کہ حکومت کے خلاف جس کے الیکشن کو مولانا بھی نہیں مانتے اس مینڈیٹ کو، اور پاکستان تحریک انصاف تو کہتی ہے ہماری 250 سے 200 سیٹیں تھیں ہمیں واپس کی جائے، یہ مل کے موومنٹ چلائیں گے۔ دوسری طرف کے پی کے میں بڑھتی ہوئی دہشت گردی پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن چکی ہے۔ بعض لوگ اسے کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو چاہیے کہ لا اینڈ آرڈر پر توجہ دے، ملک کی اکانومی صورتحال بہتر کرے، اپنے مخالفین کو کچلنے کی بجائے ملک میں پھر دوبارہ دہشت گردی کی وجہ حکمرانوں کی اپنے مخالفین کو کچلنے کی ایک پالیسی ہے، جس کی وجہ سے ملک کی خارجہ پالیسی بھی متنازع ہوتی جا رہی ہے اور دفاعی پالیسی میں بھی مشکلات پیدا ہو رہی ہیں اور اکانومی تو ویسے ہی صفر ہو گئی ہے۔ ناظرین، الیکشن کمیشن جلد ہی تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں خواتین اور اقلیت کی دے دے گا، جس پر پاکستان کی اسمبلیوں میں پاکستان تحریک انصاف بانی پی ٹی آئی کی جماعت اکثریتی واضح میجورٹی سے جماعت بن جائے گی۔ الیکشن کمیشن کا محسوس رشتہ دینے کے فیصلے کے بعد یہ فیصلہ الیکشن کمیشن نے خوشی سے نہیں کیا، بلکہ انہیں یقین ہے کہ سپریم کورٹ آئین پسند جج کی وجہ سے ہوا ہے، کیونکہ اب ماضی کی طرح سپریم کورٹ کا فیصلہ جو 90 دن میں الیکشن تھا اسے شٹل کارٹ نہیں بنانے دیا جائے گا۔ اس دوران بہت سے حالات تبدیل ہو چکے ہیں۔ 6 جج صاحبان اسلام آباد کے ہائی کورٹ نے ان کو پڑھنے والے دباؤ کے بارے میں سپریم کورٹ کو آگاہ کر دیا ہے، اور کئی چھوٹی عدالتوں سے سول جج نے ایڈیشنل سیشن جج نے ایسے فیصلے کر دیے جسے روکنے کی ہر ممکن طاقت کا استعمال کیا گیا، فون ٹیپ سے لے کے دھمکی امیز طریقے اپنائے گئے، لیکن بالآخر انصاف پسند آدمیوں نے اپنی جج صاحبان نے زمین نہیں چھوڑی اور فیصلے طاقتور حکومت کے خلاف کیے، جس سے حکومت خود اپنے ہی نظر میں اپنے لیے ہی بوجھ بن چکی ہے اور اپنے ہی بوجھ سے گرنے والی ہے۔ اسی لیے کبھی ریو پر چھوڑی جا رہی ہے کہ مارشل لا لگ رہا ہے، کبھی کہہ رہے ہیں کہ ایمرجنسی لگ رہی ہے، کبھی کہہ رہے ہیں گورنر راج لگ رہا ہے۔ بھائی پہلے کون سی جمہوریت ہے؟ اس ملک میں کم و بیشتر مارشل لا تو لگا ہوا ہے، ایمرجنسی بھی ہے، انسانی حقوق کی پامالی پر پوری دنیا احتجاج کر رہی ہے کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ انسانی حقوق کی خلاف ورزی کیا ہوتی ہے؟ بنیادی حقوق سے محروم کر دیا جائے، جس شخص کو چاہو اٹھا لو، لاپتہ کر دو، جس پہ چاہو درجنوں مقدمات کر دو، عدالتیں بار بار ضمانتیں لیں اور بار بار جھوٹے مبینہ مقدمات میں گرفتار کر لو۔ اس پر امریکہ کی قرارداد، کانگریس کی، یو این او کی قرارداد اور عالمی مبصرین بھی پاکستان آ رہے ہیں، جس میں یہ فیصلہ کیا جائے گا پاکستان میں اب جبر روکو، اور اس میں اگر جبر روکتے ہیں تو یہ حکومت کی کشتی ڈوب جائے گی۔ ناظرین، اب جج من پسند فیصلہ نہیں کرنے دیں گے۔ معاملہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے آئین پسند ججوں نے طے کر لیا ہے کہ ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن ملک میں آئین اور قانون کو بچایا جائے گا، عدالتوں کی حکم عدولی کی روایات کو ختم کر دیا جائے گا کہ اس بار کسی کو آئین شکنی کی اجازت نہیں دی جائے گی، چاہے وہ جمہوری ڈکٹیٹر ہے یا پیچھے چھپی ہوئی کوئی اور طاقت ہے۔ صرف اور صرف منصور علی شاہ نے کہا کہ ملک وہی ترقی کرتے ہیں جہاں انصاف ہو، اور تمام اداروں کے لیے ضروری ہے کہ وہ ملک میں انصاف کی یقینی بنائے۔ اس میں انہی اداروں کی مضبوطی ہے، چاہے وہ زکوٰۃ و عشر ہو،
चाहे FIA हो, चाहे NAP हो या कोई भी सिविल अदारा हो, जब तक इंसाफ नहीं होगा अवाम अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार रहेगी, और अवाम अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार रहेगी तो मुल्क में इस्तेकाम नहीं आएगा, इस्तेकाम नहीं आएगा तो मुल्क तरक्की नहीं करेगा, मुल्क तरक्की नहीं करेगा तो डिफ़ॉल्ट होने का ख़दशा है, जिस पर कहा जा रहा है कि अब माजी में मनमानियाँ करने वालों को ये मुश्किलात है और उनका रोना पीटना शुरू हो गया है। अगर आप सुनना चाहें तो मरियम नवाज़ का वीडियो क्लिप सुन लें, जिसमें वो कह रही है अच्छा अगर हमारा टाइम पूरा नहीं करने दिया तो ऐसा नहीं होगा। आपका तो टाइम शुरू ही नहीं हुआ, आप सिर्फ अपना फॉर्म 47 खिला लें। दूसरी तरफ लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस बनने वाली का बड़ा फैसला हुकूमत के लिए बम हो शल हुआ। उन्होंने कहा साबिक चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलक शहजाद अहमद जो ट्रिब्यूनल कायम कर गए हैं वैसे ही रहेंगे। तो ट्रिब्यूनल में एक जस्टिस अनवार साहब ने नवाज शरीफ, मरियम नवाज समेत दूसरे कई हलकों के फॉर्म 45 और 47 तलब कर लिए हैं। जिस दिन ये खुल गए उस दिन शायद वजारत आला की कुर्सी को दीमक खा जाएगी, और दीमक खा जाए तो कुर्सी टूट जाती है, कुर्सी टूट जाती है तो कुर्सी पे बैठने वाला भी गिर जाता है, और फिर किसी तवाना आफस बंदे को लाया जाता है जिसके साथ अवामी ताकत भी हो। नाज़रीन, अब मुख्तलिफ इन्हीं मामलात में की वजह से मामलात को हुकूमत को चाहिए कि वो होश के नाखून ले और मुल्क में जमहूरियत को मजबूत करे, ना ये कि मनपसंद तरीके से हुकूमत चलाई जाए। ख्वाजा आसफ की बॉडी लैंग्वेज भी तब्दील हो चुकी है, वो भी हारे हुए लश्कर के नुमाइंदे लगते हैं, जैसे उनकी आवाज़ में दम हम नहीं रहा। वो खुद कह रहे हैं कि हमारे खिलाफ अक्टूबर में हुकूमत जा सकती है। अक्टूबर तो दिल्ली दूर रास्ता है, जो इनके हालात हैं अक्टूबर तक पहुंचना भी इनके लिए पुल सरात अबूर करने के मुतरादिफ होगा। ख्वाजा आसफ की बॉडी लैंग्वेज आप देखें तब्दील हो चुकी है। मरियम नवाज समेत मुस्लिम लीग नून के कई लोग मुतजाद बयान दे चुके हैं एक दूसरे के खिलाफ। ख्वाजा आसफ को आइनी बहरान नज़र आ रहा है। जब आइन ही नहीं आपने रहने दिया तो बहरान ही होगा मेरे मोहतरम ख्वाजा साहब। जब पहले इलेक्शन में 2018 में आप कमर जवेद बाजवा को फ़ोन करके सीट लें, और 2024 के इलेक्शन आप एक बेवा औरत रेहाना डार की जीती हुई सीट को फॉर्म 47 में रद्दोबदल करा के मुबैना तौर पर हासिल करें, तो फिर आइन कहाँ रह गया। मरियम नवाज ने खुले आम जजों को जो धमकियां दी हैं शुरू कर दी हैं, इस पर वकला सीख पा हैं, और उन्होंने कहा किसी जमहूरिया जैसे जमहूरियत में किसी को मुदाखलत की इजाज़त नहीं दी सकती, ऐसे ही मुल्क में अदालतें जो इंसाफ मुहैया करती हैं उनको धमकी देने की इजाज़त भी मुमकिन नहीं है। मरियम नवाज को अब ज़मीर की आवाज़ पर फैसला देने वाले जजेस को आइनी हाथों से निबड़ने की धमकियाँ दी जा रही हैं। जब आइन को पाँव तले मसलने वाले और कानून तोड़ने वाले और इंसानी हकूक़ की पामाली के ख़िलाफ़ आइनी राड़ आए, तो ये सबसे ज़्यादा आइनी वार मौजूदा हुक्मरानों के ऊपर ही बरसने का ख़दशा है, क्योंकि 2.25 साल से जिस तरह इन्होंने इस मुल्क के आइन के साथ खिलवाड़ किया है और आवाम को महंगाई की चक्की के नीचे पीसा है, शायद अब ये जलसे जुलूस करने के काबिल, एहतजाज के किसी भी काबिल ना हो। महल्ले लेवल मुल्क की तो छोड़ दे। नाज़रीन, ऐसा लगता है कि हुकूमत के हाथ से गेम हाथ से निकलती देख कर नून लीग के रहनुमा ऐवान सदर भी और आसफ अली जरदारी से भी मदद मांगी है, लेकिन आसफ अली जरदारी भी कुछ बदले से सरकार नज़र आते हैं। PTI पर पाबंदी का ऐलान तो नून लीग ने कर दिया, लेकिन अगर इस पर अमल दरामद करना होता तो इसके लिए पीपल्स पार्टी का रजामंद होना ज़रूरी था। नहायत जिम्मेदार ज़राए कहते हैं पीपल्स पार्टी ने इस पर इनकार कर दिया है। अगर गवर्नर आज भी लगता है तो जिसके चांस दूर दूर तक नहीं है तो पीपल्स पार्टी का ही गवर्नर होगा। अगर लगता है जिसके चांस कोई नहीं है, जबकि अदालत के हुक्म के मुताबिक अब आइनी तौर पर मुल्क को चलाने का फैसला कर लिया गया है। ऐवान सदर में होने वाली मुलाकात में पीपल्स पार्टी ने नून लीग वालों को यकीन दहानी नहीं कराई, लेकिन इस मामले को पार्टी में डिस्कस करने का लॉलीपॉप ज़रूर दिया है। दरअसल नून लीग अपनी जगह किसी और को दबाव के जरिए पीपल्स पार्टी को मनाना चाह रही है, पर पीपल्स पार्टी में जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नज़रिए के साथ थे, शहीद बेनज़ीर भुट्टो के नज़रिए के साथ थे,
وہ کسی جماعت پر پابندی لگانے کے حق میں نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں اگر ان پر پابندی لگی آج جو پاکستان کی 70 سے 80% مقبول ہے تو کل کو پیپلز پارٹی اور دوسری جماعتوں کو بھی لگے گی، لہذا یہ چور دروازہ نہیں کھلنے دیا جائے گا۔ دوسری جانب سپریم کورٹ جوڈیشل کمیشن نے جسٹس ریٹائرڈ سردار طارق، یہ آپ کو سردار پتہ ہوگا نا، انہیں بہت ہمدردی ہے خاص جماعت سے، اور جسٹس ریٹائرڈ میاں مظہر عالم میاں قیل کو اڈہاک جج لگانے کی منظوری دے دی ہے، جبکہ کچھ لوگ کا کہنا ہے کہ 3 جج صاحب ریفیوز کر چکے ہیں لیکن منظوری دے دی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اصولی ججوں کو پیچھے دھکیلنا مشکل ہوگا اگر فل بینچ بھی دوبارہ بنتا ہے۔ ناظرین، 3 ججوں کی منظوری کے باوجود بھی کہا جاتا ہے کہ مظہر عالم میاں خیل نے بھی اجلاس سے قبل انکار کر دیا تھا کہ میں اڈہاک جج نہیں بننا چاہتا۔ یہ متنازع عدالتوں کو کرنے کی ایک مبینہ طور پر سازش نظر آتی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی ان سے پوچھے بغیر ان کا نام جوڈیشل کمیشن میں منظور کر لیا، لیکن پھر بھی جوڈیشل کمیشن نے 1 سال کے بعد اڈہاک جج لگانے کی منظوری دی ہے۔ یاد رکھیے گا کہ محترم جسٹس فائد عیسیٰ صاحب جب حالی جج تھے وہ اڈہاک ججوں کے سخت خلاف خط لکھتے تھے، وہ جونیئروں کے بارے میں اکثر اعتراضات کرتے تھے اور تاخیر سے جج لگانے پر بھی اپنے خدشات کا اظہار کرتے تھے۔ پشاور ہائی کورٹ کے نہایت نیک دل اور کریڈیبل چیف جسٹس کو اسی لیے سپریم کورٹ میں نہیں لایا گیا، ان کے ریٹائرمنٹ کا انتظار کیا گیا کہ وہ ڈکٹیشن نہیں لیتے، وہ دباؤ میں نہیں آتے۔ تو بظاہر بعض صحافیوں کے مطابق چیف جسٹس فائد عیسیٰ اپنی اقلیت میں بدل چکے ہیں اور اب من پسند فیصلے آنے ممکن نہیں، تاہم عدلیہ جو بھی فیصلہ کرے اس پہ منوان عمل ہونے سے ہی ملک میں جمہوریت مضبوط ہوتی ہے۔ جمہوریت مضبوط ہوگی تو اداروں کو بھی مضبوط ہونا ہوگا۔ ناظرین، لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں نون لیگ کی کشتی میں جتنے سوراخ ہوتے جا رہے ہیں، اس کا ملاح یعنی کہ نواز شریف دوبارہ رائل فیملی کا مہمان یا لندن میں میفیل فلیٹ میں جا سکتا ہے، یا اور کوئی تیسرا ملک بھی پسند کر سکتے ہیں، کیونکہ پاکستان میں سیاسی حالات بظاہر نون لیگ کی فیور میں نہیں، اور پی ٹی آئی کو عوام نے ضد بنا لیا ہے کہ ہم نے ایک دفعہ عمران خان کو پاکستان کا جمہوری وزیر اعظم عوام کے ووٹ کے ذریعے بنانا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ فارم 47 کی نشستیں ملتی ہیں یا نئے الیکشن ہوتے ہیں۔ بہرحال اس حکومت کے 5 سال پورے ہوتے ہوئے بظاہر ناممکن سے لگتے ہیں، لیکن پاکستان میں ناممکن کو ممکن بنانا کوئی بھی قابل حیرت نہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔